नाजरीन, साइमीन, ख़वातीन व हज़रात, आपका खादिम आपके इस दिलपज़ीर प्रोग्राम जिसका नाम है नूर हक आपका खैर मकदम करता है। और हम एक ख़ास मज़मून पर मुद्दे पर बात कर रहे थे कि खुदा को हम कैसे जान सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि खुदा को खुदा के कलाम से और उसके कलाम की जांच करके, दरियाफ्त करके। तो मैं बात ये कर रहा था, जब हम पढ़ रहे थे दूसरे पतरस की किताब में, अब हम 16वीं आयत से पढ़ेंगे एक बाब की और 21 आयत तक पढ़ेंगे। यहाँ पर 16वीं आयत से लिखा हुआ है, क्योंकि जब हमने तुम्हें अपने खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत और आमद से वाकिफ किया था, तो दगाबाजी की गढ़ी हुई कहानियों की पैरवी नहीं की थी, बल्कि खुदा और उसकी अजमत को देखा था कि उसने खुदा बाप से उस वक्त इज्जत और जलाल पाया जब उस अफजल जलाल में से हमने ये आवाज सुनी, और ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इससे मैं खुश हूँ। और जब हम उसके साथ मुकद्दस पहाड़ पर थे तो आसमान से यही आवाज आती सुनी, और हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो ज्यादा मुअतबर ठहरा, और तुम अच्छा करते हो जो ये समझकर उस पर गौर करते हो कि ये चिराग है जो अंधेरी जगह में रोशनी बख्शता है, जब तक पौ ना फटे और सुबह का सितारा तुम्हारे दिल को रोशन ना करे। और ये जान लो कि किताबे मुकद्दस की कोई नबूवत किसी इंसानी तकाजे से और उसकी मर्जी से नहीं हुई। अब एक बड़ी जरूरी बात आपके साथ बांटना चाहते हैं। 3 बाब की 15 आयत को जब आप पढ़ेंगे पैदाइश की किताब में, तो वहां पर खुदावंद बात कर रहे हैं किससे? आदम से, हजरत आदम से, हजरत हव्वा से और शैतान से। और वहां पर कह रहे हैं कि ए औरत, मैं तेरे नस्ल के और इस शैतान के नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, और जो तेरी नस्ल होगी वो उसके सर को कुचलेगी, और शैतान से कहा तू उसके एड़ी को डसेगा। आप उस आयत को पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि ये बात हो रही आदम से, ये बात हो रही हवा से, ये बात हो रही हाबिल और कैन के बारे में। आज आप समझेंगे, पर अभी हाबिल और कैन पैदा नहीं हुए हैं। पर आप जब अल्फाजों पर तवज्जो करेंगे तो वहां पर आपको पता चलेगा कि वो नस्ल की बात कर रहे हैं खुदावंद, और हवा से कह रहे हैं तेरी नस्ल और इस शैतान की नस्ल के दरमियान। तो क्या औरत से नस्ल चलती है? नहीं। किससे चलती है? मर्द से चलती है। औरत में तुखम नहीं होता, औरत में अंडा होता है। आदमी के तुखम से हम पैदा होते हैं और ये दोनों मिल करके बच्चे को पैदा करते हैं। पर यहाँ पर बात उल्टी हो रही है। हजरत हव्वा से खुदा कह रहे हैं कि तेरी नस्ल के दरमियान, आदम की तरफ मुखातिब होकर के बात नहीं कर रहे, पर ये खुदा का कलाम है जो सदियों के बाद पूरा होता है। और खुदा 7:14 में यशायाह की किताब को जब आप पढ़ते तो लिखा, और देखो मैं तुम्हें एक निशान दूंगा, एक अजरा जो हामिला होगी, यानी कुंवारी हामिला होगी, और एक बेटा जनेगी, और उसका नाम इम्मानुएल रखा जाएगा, जिसके मायने हैं खुदा हमारे साथ में है। और हम हजरत मसीह को इब्ने मरियम कहते हैं, इब्ने यूसुफ नहीं कहते हैं। ये नबूवत है खुदा की जो हजरत मूसा पे उसका इल्हाम आया और उन्होंने ये किताब में लिख दिया। पर अब आप सोचिए, अब हम हजारों साल के बाद में जब इसका मुताला कर रहे हैं, इसको दरियाफ्त कर रहे हैं, तो पता चला खुदा ने वो कहा था। और फिर हजरत यशायाह से 730 साल कबल बात करी खुदावंद ने। फिर 9 बाब की 6 आयत में खुदा ने बात करी कि मैं तुम्हें एक बेटा बख्शूंगा और उसका नाम अजीब मुशीर खुदा कादिर अब्दियत का बाप सलामती का शहजादा होगा। उसके सल्तनत के इकबाल की इंतहा नहीं होगी, उसकी सल्तनत हमेशा तक बढ़ती रहेगी। फिर 9 बाब की 1, 2, 3, 4, 5वीं आयत को जब आप पढ़ते तो वहां पर लिखा हुआ है कि जो लोग अंधेरे में थे वो गैर कौमों का गलील। जब आप मत्ती रसूल की इंजील पढ़ते हैं 3 बाब और उसकी 4 बाब की 17, 18, 19 आयत में, तो लिखा है जो लोग तारीकी के मुल्क में रहते थे उनके ऊपर बहुत बड़ा नूर चमका। और उस नूर की बाबत कौन बोल रहा है? 730 साल पहले हजरत यशायाह बोल रहे हैं। है गजब की बात। ये आम किताब नहीं है। इस किताब के वसीले से आप उस खुदा को जानेंगे जो अजल से है और अबद तक रहेगा। तो
ایک انسان کو اس کے کلام کے وسیلے سے جانا جاتا ہے۔ اگر آپ خدا کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس کے کلام کو پڑھیے، اور جیسے جیسے آپ اس کے کلام کا مطالعہ کریں گے، جیسے جیسے اس کے کلام کو آپ پڑھیں گے، جیسے جیسے اس کے کلام میں آپ دریافت کریں گے، جیسے جیسے آپ اس کو پڑھیں گے، آپ مشق کریں گے، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ عام فہم چیز نہیں ہے، پر یہ خدا کا کلام ہے۔ لکھا ہے خدا کے کلام میں ایسی باتیں جب آپ جاننے لگیں گے تو آپ کو سمجھ میں آنے لگے گا کہ یہ معمولی بات نہیں ہے۔ اب جو بات حضرت یسیہ کہہ رہے تھے وہ بات پوری کہاں ہوتی ہے؟ متی رسول کی انجیل، اور متی رسول کی انجیل اور پرانے عہد نامے میں یعنی ملاکی کے درمیان 400 سال کا وقفہ ہے۔ 400 سال سناٹے کے ہیں، کچھ نہیں ہوا 400 سال تک۔ 400 سال تک کی کوئی کتاب نہیں ملتی ہے، اور ان 400 سال کے بعد کی کتابوں میں جو متی کی کتاب کو جب آپ پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک باب کی 18ویں آیت سے اس بات کی شروعات ہوتی ہے کہ جب حضرت یوسف سوچ رہے ہیں کہ میری بیوی حامل ہونے والی بیوی میری حاملہ ہے اور ہم کو پتہ چل گیا ہے، لیکن میں اس کو بدنام نہیں کروں گا، میں اس کو یوں ہی چھوڑ دیتا ہوں، طلاق نہیں دوں گا، میں چھوڑ دوں گا، میں اس سے شادی نہیں کروں گا۔ اور سنیے، تب آسمان کا خدا اپنے فرشتے کو بھیج کر کے ان کو اس بات سے آراستہ کرتا ہے، اس بات سے واقف کرتا ہے کہ جو اس کے بطن میں ہے وہ معمولی نہیں ہے، وہ خدا کے کلام کا وسیلہ ہے، وہ خدا کے کلام کے وسیلے سے ہے، وہ خدا کے منصوبے کے وسیلے سے ہے، وہ خدا کے مقصد کو قائم کرنے کے لیے ہے۔ ایک باب کی 18 آیت میں لکھا ہے، اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح سے ہوئی جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی، اور ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئیں۔ اور تب 19 آیت میں لکھا، پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اس کو بدنام نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لانے سے مت ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کا ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خداوند نے اپنے نبی کے معرفت کہا تھا وہ پورا ہو۔ دیکھو، ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمانویل رکھے گی، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ کہاں ملے گا؟ 7 باب کی 14ویں آیت، یسیہ کی کتاب۔ تو کوئی بھی نبوت، کوئی بھی ایسی چیز انسانی طبیعت سے، تقاضے سے نہیں ہوئی، جیسا ہم پطرس میں پڑھتے ہیں، دوسرے پطرس کے 1 باب کی 21 آیت میں، کہ خدا کے لوگ خدا کے روح کے ہدایت سے ابھارے جا کر خدا کی اور سے بولتے تھے، اور اس لیے چونکہ یہ خدا کا کلام تھا، حضرت مسیح متی رسول کی انجیل میں 5 باب کی 18-19 آیت میں کہتے ہیں، آسمان زمین ٹل جائیں گے، پر جو باتیں میری ہیں، جو خدا کا کلام ہے، شوشہ بھر جب تک پورا نہ ہو مٹے گا نہیں، کاٹا نہیں جائے گا۔ تو یہ خدا کا کلام ہے، اور ہم خدا کو کیسے جان سکتے ہیں؟ ہم خدا کو خدا کے کلام کے وسیلے سے جان سکتے ہیں۔ اس لیے میں کہتا ہوں خدا کے کلام کو خوب پڑھیں، ضرور سے پڑھیں۔ ایک جگہ لکھا ہوا ہے کہ 26 آیت میں لکھا ہوا، اپنے رتھ پر 28 آیت سے پڑھ رہا ہوں، وہ اپنے رتھ پر بیٹھا ہوا یسیہ نبی کے صحیفے کو پڑھتا ہوا واپس جا رہا تھا۔ روح نے فلپس سے کہا، نزدیک جا کر اس کے رتھ کے ساتھ ہو لے۔ بس فلپس نے دوڑ کر اسے یسیہ نبی کا صحیفہ پڑھتے سنا اور کہا، جو تو پڑھتا ہے سمجھتا بھی ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں، ہم پڑھ تو رہے ہیں، ڈھیروں لوگ آج پڑھ رہے ہیں، سمجھتے نہیں ہیں۔ میں اگلی نشست میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ خدا کا کلام جو پڑھ رہا تھا وہ تھا کیا۔ خدا آپ کو برکت دے، ہماری پھر سے آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا آپ کے ساتھ ہو۔ خدا حافظ۔